हमारे टीवी चैनल ओ टीवी ओवरसीज टेलीविज़न को अभी सब्सक्राइब कीजिए, घंटी का बटन दबाना मत भूलिए ताकि अहम और मालूमाती वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान इमदाद हुसैन शहजाद। आपके लिए लेकर आ रहा हूं वीलॉग लंदन टॉक आपकी खिदमत में, और इसके साथ साथ आपका बहुत शुक्रगुजार हूं कि आप मेरे इस वीलॉग को इंतहाई पसंदीदगी की निगाह से देखते हैं और मुझे मुख्तलिफ पैगामात, व्हाट्सएप मैसेजेस, SMS और दूसरी जितनी भी सोशल मीडिया ऐप्स हैं उनके ज़रिए मुझे मुबारकबाद देते हैं, मेरे प्रोग्राम को सराहते हैं। मैं आप सबका बहुत शुक्रगुजार हूँ। नाज़रीन, आज लंदन में एक बड़ी ख़बर है कि आज GCSE के इम्तहानात जो हैं, वो जिसको हम अपने पाकिस्तान में आम ज़बान में मैट्रिक भी कहते हैं, और मैट्रिक का इम्तहान या GCSE का इम्तहान बुनियाद होती है तालिब इल्मों के लिए आगे तालीम जारी रखने के लिए। आज ये इम्तहान जो है वो यहाँ उसका नतीजा आया और बच्चों की भारी तादाद ने इन नताइज में कामयाबी हासिल की। मिठाइयों के डिब्बे भी तकसीम किए गए, तोहफे तहाइफ भी दिए गए और बच्चों की हौसला अफजाई के लिए उनको आने वाले दिनों के लिए तालीमी मंसूबों से भी आगाह किया गया। नाज़रीन, ये तो एक ख़बर थी बच्चों की तालीम के बारे में। अब हम आते हैं बच्चों की शादी के बारे में। तो जैसा कि आप जानते हैं कि किसके बच्चे की शादी कब और कहाँ हो रही है, ये तो शायद अब फत्तू लोहार को भी पता चल गया है, क्योंकि सोशल मीडिया पर जो कार्ड दावतनामा जो है वो जितना सर्कुलेट हुआ है वो शायद अब बल्ले वाले के पास, गोलगप्पे वाले के पास, जो है वो किसी मशीन मैन के पास, किसी मोची के पास जो जूते ठीक करता है, तमाम लोगों के पास, पढ़े लिखे अनपढ़ तमाम लोगों के पास जो सोशल मीडिया का इस्तेमाल करते हैं, ये दावतनामा पहुंच चुका है। और ये दावतनामा मियां नवाज शरीफ के नवासे, बेगम सफदर मरियम अवान के साहबजादे और सैफुर रहमान जो साबका चेयरमैन नैप रहे हैं, उनकी साहबजादी के साथ शादी खानाबादी का दावतनामा है। आयशा उनका नाम है और वो सैफ रहमान की साहबजादी हैं। लंदन में वो लंदन में तालीम हासिल की उन्होंने, और जुनैद सफदर के साथ उनकी पुरानी दोस्ती है जिसका नतीजा अब शादी की सूरत में निकल रहा है। नाज़रीन, ये भी बताते चले जाएं कि ये शादी बेगम कुलसूम नवाज साहबा अपनी ज़िंदगी में ही तय कर गई थी, लेकिन फिर कुछ मामला ऐसे हुए, उनकी खुद भी डेथ हो गई और फिर मियां नवाज शरीफ को अपनी साहबजादी के साथ पाकिस्तान जाना पड़ा, जेल काटना पड़ी, और ये फिर उसके बाद यहाँ जब लंदन आए तो अभी भी ये अच्छा मज़े की बात ये है मज़े की बात ये है कि चंद दिन पहले तक ये वीज़ा एक्सटेंशन की दरख्वास्त दे रहे थे और चंद दिन बाद इन्होंने अपने बच्चे की, नवासे की शादी की भी डेट रखी हुई थी। तो समझ नहीं आती कि ये होम ऑफिस को कुछ बेवकूफ़ बनाना चाह रहे थे या आवाम को ये फैब्रिकेशन करके किसी किस्म की ऐसी तसल्ली देना चाह रहे थे जिससे इनकी पार्टी जो है वो अंदर से ना टूटे। अब बेगम मरियम सफदर अवान साहबा जो है वो ट्वीट कर रही हैं कि हमारे साथ बड़ी ज़्यादती हो रही है और मुझे जो है वो अपने बेटे की शादी में शिरकत के लिए जाने से रोका जा रहा है। मेरे साथ किसी ने नहीं रोका, आप जाएं, पहले की तरह अदालतों से रिलीफ ले लें, लेकिन याद रखें अब वो लाहौर हाई कोर्ट नहीं है, अब वो लंदन नहीं है। अगर आपको लाहौर हाई कोर्ट ने रिलीफ दे दिया, आप लंदन आ गई, तो आपके ख़िलाफ़ एक बहुत बड़ा मुकदमा दर्ज हुआ है। जो आपने इमरान खान के बच्चों को यहूदियों के ज़ेर साया पलने वाले बच्चे कहा था, तो आपके ख़िलाफ़ कैंट के थाने में भी हम नाज़रीन आपको ले जाएंगे और वहाँ से जिसने ये पर्चा कराया है उससे भी मुलाकात करवाएंगे। और कैंट थाने में आपके ख़िलाफ़ एक पर्चा है, आपको जहाज़ में रोका जा सकता है और क्वेश्चनिंग करने के बाद या तो जाने दिया जा सकता है या फिर हवालात की हवा खाने के लिए हवालात में बंद किया जा सकता है। लिहाजा नाती तोती रह गई तो उत्ते मक्खी बह गई, तो ऐसा ना हो कि आप शादी में आएँ
اور آپ کو ڈیالہ کی بجائے برطانیہ کی کسی جیل میں بھیج دیا جائے. جیلیں بڑی سخت ہیں یہاں پر بھی، ذہن میں رکھیے گا. یہاں کوئی وہ جو ہے وہ باہر سے کھانا نہیں آئے گا اور کوئی ایسی چیز نہیں ہوگی. بڑی ہائی سیکیورٹی جیل ہیں، یہ بھی ذہن میں رکھیے گا. دوسری اہم بات جو آپ نے کی کہ آپ کو اللہ کے اوپر آپ نے معاملہ چھوڑ دیا ہے. تو کیا آپ نہیں سمجھتی کہ ماڈل ٹاؤن میں جو قتل ہوئے تھے ان کا معاملہ بھی انہوں نے اللہ پر چھوڑ دیا تھا؟ تو اللہ نے وہ جو انصاف کرنا تھا قاتلوں سے کرنا، قاتلوں سے بدلہ لینا تھا. تو قاتل تو آپ ہیں. تو کیا آپ سمجھتے نہیں ہیں کہ آپ سے اللہ بدلہ لے رہا ہے؟ اللہ ان لوگوں کا، ان مظلومین کا آپ سے بدلہ لے رہا ہے. آپ کو معافی مانگنی چاہیے، اللہ سے بھی معافی مانگنی چاہیے. جن لوگوں کے قتل ہوئے ان سے معافی مانگنی چاہیے. الٹا آپ شادیاں منا رہی ہیں. اور پھر 12 محرم والی بات جو ہم نے کل بھی کی تھی، بہت افسوس ہوا. سنی العقیدہ لوگ ربیع الاول سے پہلے، کئی لوگ تو سفر میں کر لیتے ہیں لیکن کئی لوگ تو ربیع الاول سے پہلے بھی تاریخ نہیں رکھتے شادی کی. آپ کر کیا رہی ہیں؟ مجھے یہ نہیں سمجھ آتی. اور پھر جیسا کہ کل میں نے بتایا بھی تھا کہ آپ کے رشتہ دار جو ہیں ان کے کیا کرتوت ہیں. کوئی طبلہ بجانے والا ہے، کوئی جعلی دوائیاں صفیہ کلینک والوں کو دینے والا ہے. اور کیا اچھا یہ بھی بتا دیں کہ یہ شادی کیا پاکستان میں نہیں ہو سکتی تھی؟ بھئی جنید صفدر تو وانٹڈ نہیں ہے، عائشہ رحمان تو وانٹڈ نہیں ہے. تو آپ یہ شادی پاکستان میں بھی کر سکتے تھے. یا ہم نے دیکھا انڈیا کے جو لوگ ہیں، جو خالستان کے لوگ ہیں، ایک ساحل پر ہیں، انہوں نے اپنے بچوں کی شادیاں کینیڈا میں بھی کی ہیں. کہاں کی ہیں؟ خود نہیں جا سکے، کی ہیں شادیاں. تو یہ پاکستان میں بھی ہو سکتی تھی. لیکن پاکستان میں مجھے لگتا ہے کہ آپ کے تمام شریک رشتہ دار جو ہیں آپ سے ناراض ہیں. اور آپ کو شک ہے کہ اگر پاکستان میں شادی ہوئی تو شاید پوری طرح سے سلامیاں بھی وصول نہ ہو سکیں. تو اس کے ساتھ ساتھ ناظرین ہم آپ کو جلدی سے یہ بتا دیں کہ میاں نواز شریف نے اپیل دائر کر دی ہے اپنی ایکسٹینشن کے لیے. ویزے کے لیے نہیں، ایکسٹینشن کے لیے. ویزا ان کا ختم ہو چکا ہے. ویزا ان کا 180 دن کا ہم بتا چکے ہیں ختم ہو چکا ہے. ویلڈ جو ہے وہ 10 سال تک تھا، ہے نہیں، وہ ختم ہو چکا ہے. انہوں نے اپیل کی تھی. اپیل کے جواب میں اگر ان کو عدالت جو ہے وہ پھر دوبارہ ریجیکٹ کر دیتی ہے تو ان کے پاس کیا آپشن ہوں گے؟ وہ امریکہ جا سکیں گے، ڈرتے ہیں. امریکہ آج کل عمران خان کا دوست بننے جا رہا ہے. سعودیہ جا سکیں گے، ڈرتے ہیں. سعودیہ کے شاہ جو ہیں عمران خان کے دوست ہیں، کہیں راتوں رات ستے پہ ہی پھڑوا نہ دیں. اس طرح کہاں جائیں گے؟ دنیا تنگ ہو چکی ہے ناظرین ان کے اوپر. ان کو چاہیے کہ اللہ کریں اور اللہ سے معافی مانگیں. یا پھر ان کے پاس ایک اور آپشن ہے، وہ آپشن ہے بائی والا. بائی بنا لے مینوں وے منڈیا تیریاں منتاں. بائی بن جائیں آپ الطاف حسین کے، سائلم لے لیں، دونوں بھائی مزے کریں سائلم کے. اور پھر جو ہے، یا پھر ایک اور آپشن ہے اپنے بچوں کی انویسٹمنٹ کمپنی میں آپ اپنا حصہ ڈالیں اور انویسٹر بن جائیں، اور انویسٹر ویزے پہ آپ یہاں رہنے کے اہل ہو جائیں گے. لیکن بائی بننے والا چانس زیادہ اچھا ہے. آپ جو ہے وہ پولیٹیکل سائلم لے لیں اور الطاف بھائی کی طرح آپ بھی بھائی بن جائیں. دیکھنے میں تو حرکتوں سے تو آپ بھائی ہی لگتے ہیں، لیکن پکے بھائی بن جائیں. پکے بھائی جب بن جائیں گے تو پھر آپ کو ملک دشمنی کے خلاف فیصلے کرنے میں آسانی ہوگی. ایک ہی دکان ہوگی جہاں سے آپ سودا سلف خریدیں گے اور وہ ملک کے خلاف استعمال کریں گے. آپ پر برطانیہ کی زمین تنگ ہو چکی ہے. مریم صفدر صاحبہ، یہاں یہ بھی بتاتا چلا جاؤں، اگر آپ کل بھی نکل آتی ہیں تو آپ کو 10 دن کا کوارنٹائن کرنا پڑے گا ہوٹل میں. وہ قید ہے، وہ ڈیالہ جیل سے زیادہ قید ہے، یاد رکھیے گا. کھانا بھی اچھا نہیں ملتا. اس کے بعد آپ اگر کل بھی آ جاتی ہیں تو پھر آپ 26 سے پہلے برطانیہ میں اپنے گھر نہیں جا سکیں گی. تو شادی تو 22 کو ہے، لہذا یہ جھوٹ بولنا چھوڑ دیں. اب سرجری کا بھی بول دیا، شادی کا بھی بول دیا، آپ دیکھیں کس کا بولتے ہیں. ناظرین دیکھیں کتنی عجیب بات ہے. یہاں میرے گھر کے سامنے ایک شادی ہو رہی ہے، کمکمے لگے ہوئے ہیں، روشنی کے پھول جگمگا رہے ہیں. یہ ویڈیو دیکھیے. جی ناظرین، یہ ویڈیو آپ نے ملاحظہ فرمائی. اب دوسری طرف ایون فیلڈ میں ایک شادی ہو رہی ہے، بڑی شادی، اتنی بڑی شادی کہ جس میں
नाना मफरूर, मामू मफरूर, चाचू मफरूर, फुफ्फड़ मफरूर, माँ अदालतों से सजा याफ्ता, बाप 1500 रियाल पर मुलाजम और न जाने आजकल कहाँ गायब, मामे चाचे सारे भगोड़े, कजन सारे भगोड़े। ये शादी भी एक हो रही है। ये जैसे मैंने आपको वीडियो दिखाई, ये एक रिस्क हलाल कमाने वाले मिडिल क्लास शख्स के किसी बच्चे की शादी है। लेकिन जो शादी एवन फील्ड में हो रही है उसमें चोर, डाकू, मफरूर सब शामिल हो रहे हैं। लेकिन उसके साथ साथ हुआ क्या, घर की दीवार के बाहर किसने क्या लिख दिया, धोबी का कुत्ता, न घर का न घाट का। यहाँ कुमकुमे लगे हुए हैं, रोशनियां फैल रही हैं, ढोल बज रहे हैं, शादियाने बजाए जा रहे हैं, खुशियां मनाई जा रही हैं। और दूसरी तरफ करोड़ों रुपए की जायदाद पे किसी मेरे जैसे शरीफ आदमी ने लिख दिया, धोबी का कुत्ता, न घर का न घाट का। क्या इज्जत है आपकी? कौन लोग हैं आप? कुछ शर्म कायदाब, कुछ शर्म, कोई हया होती है? आप तो आजकल जेल में हैं, इनको पूछें, ये कोई शर्म, कोई हया होती है? लेकिन ये होता रहेगा, ये मुकाफाते अमल है। ये आपको बद्दुआ है शायान अली की, जिसकी वालदा के सामने आपके भगोड़े चमचे आबद शेर अली ने बेइज्जती की उनकी। ये उसकी बद्दुआ है। वो 14 अगस्त को 10 डाउनिंग स्ट्रीट के सामने मुजाहरा करने जा रहा है आपके खिलाफ। वो आपको यहां से निकलवा के दम लेगा। जिस दिन से हमने ये कहा कि आपको अरेस्ट किया जा सकता है, सिटीजन अरेस्ट, आबद शेर अली साहब जरा सामने तो आओ चलिए, छुप छुप के मिलने में क्या बात है, आए जरा, तो सामने तो आए, मेरे सामने आ जाए, मैं आपको अरेस्ट करूंगा, पुलिस बुलाऊंगा, इन्फोर्स कराऊंगा, आपको डिपोर्ट कराऊंगा, आपका पासपोर्ट जिसपे अराइवल की मोहर नहीं है दिखाऊंगा, और फिर बताइएगा मुझे कि किस चौधरी से वाला पड़ा था। मुझे धमकियां देते हैं लोगों के जरिए। अच्छो भाई की औलाद, हीरा मंडी के गंदे कीड़े, एक सच बोलने वाले साफी को धमकियां देते हो। शादी में नजर आना, मैं ड्यूटी लगाऊंगा तुम्हें, को बंदा आके सिटीजन अरेस्ट करे। तुमने जुर्म किया है, शायान अली की मां के साथ बेइज्जती की है तुमने, नजर आना शादी वाले दिन, मेरा चैलेंज है। तो नाज़रीन, ये वो लोग हैं जो इस शादी में शरीक होंगे। चमचे कटछे, नासिर भट्ट, क्या से क्या हीरे, आबद शेर अली, साग डार साहब, आपको भी हजरत दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह ने दत्कार के फेंका हुआ है, क्योंकि आपने जो वहां कारनामे गले में किए हुए हैं ना, सबको पता है। और फिर अली इमरान साहब, ये बराती हैं जी, उस बराती के, उस दूल्हे के जिसको हथकड़ी लगी हुई, अभी आपने देखी हथकड़ी लगी हुई है, देखा आपने? दिखाएं जी, दोबारा दिखाएं। उस दूल्हे के बराती कौन है? लो जी, दूल्हा है जुनेद सफदर, दूल्हे के बराती हैं भगोड़ा आबद शेर अली, मनी लॉन्डर सलमान शहबाज, साफ पानी स्कैंडल, एलडीए प्लाजा को आग लगाने का इल्जाम अली इमरान, वालदा कैलबरी फ्रंट में सजा याफ्ता, मामू चाचू सब ताए सारे चोर, सारा टब्बर चोर है। और उस चोर टब्बर का दूल्हा 22 अगस्त को घोड़े में बैठेगा। सारा टब्बर चोर है और उस चोर टब्बर का दूल्हा जो क्रिमिनल है, जिसको हथकड़ियां लगी आपने देखी हैं, वो दूल्हा घोड़े पे बैठेगा और बरतानिया के शरीफ शुरफा गोरे आवाजें क्या लगाएंगे, इसका खौफ है इनको। लेकिन चले, वो गोरे नहीं लगाए, उनको बताना पड़ेगा अंग्रेजी में कि सारा टब्बर चोर है का मतलब क्या है।
ایک دو کو بتا دیا تو شاید وہ لگا بھی دیں گے، لیکن پاکستانی آئیں گے، شایان علی آئے گا، جب آپ گھوڑی پہ بیٹھیں گے نعرہ لگائے گا سارا ٹبر چور ہے، اور سارا ٹبر چور میری کتاب ناظرین آ رہی ہے، اشتہار بھی بن کے آ گیا ہے، آپ ای میل کریں، آپ کو تفصیلات بھیج دی جائیں گی، کتاب بک کرائیں، آپ کی کتاب بک کرانے سے ہماری مالی مدد ہو سکے گی، اخلاقی مدد ہو سکے گی، اور ہم ان چوروں کے چہروں سے نقاب اترتے رہیں گے۔ لیکن یہاں میں یہ ضرور کہہ کے اپنا پروگرام اختتام کروں گا کہ خدا سے معافی مانگیں، آپ کی شادیاں ماں باپ کے بغیر ہو رہی ہیں، آپ کے جنازے لواحقین کے بغیر جا رہے ہیں، آپ نے بڑا ظلم کیا ہے ماڈل ٹاؤن میں، بڑے بڑے ظلم کیے ہیں، ان کی معافی مانگیں، اللہ آپ کو معاف کر دیں گے، آپ کی سیدھیاں پٹھیاں جو پٹھیاں ہیں وہ سیدھیاں ہو جائیں گی، اور پھر آپ ہنسی خوشی زندگی گزار سکیں گے۔ پاکستان زندہ باد کے نعرے کے ساتھ آپ سب دوستوں کو کل آنے والے 14 اگست کی بہت بہت دلی مبارک۔ آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں۔